हम इस दुनिया में कैसे आए, हमारी जिंदगी का मकसद क्या है, हमारी मौत किस तरह होगी और क्या मौत के बाद हमारी कहानी का भी अंजाम हो जाएगा या फिर जिस्म ख़त्म होने के बाद एक नया दरवाज़ा खुलता है और हम एक नए जहान में दाखिल हो जाते हैं। क्या मौत के बाद भी ज़िंदगी का कोई तस्वुर है जो ज़ाहिरी ज़िंदगी से मुख्तलिफ लेकिन अबदी और कभी ना ख़त्म होने वाली है। ख़वातीन व हज़रात, ये वो ख्यालात हैं जो दुनिया के हर इंसान, चाहे वो किसी भी मजहब से ताल्लुक़ रखता हो, उसके जहन से सवालात की शक्ल में गुजरते हैं। दुनिया में जितने भी बड़े मज़ाहिब हैं उनमें दीन इस्लाम को ये फ़ौक़ियत और ख़ुसूसियत हासिल है कि उसने अपने पैरोकारों के लिए ना सिर्फ इंसान की तख्लीक से लेकर उसके अंजाम तक बल्कि हयात बाद अज़ मौत के बारे में भी इंफॉर्मेशन दी है। जहाँ हमारी इस दुनिया में बहुत से लोग इस बात का यकीन रखते हैं कि मरने के बाद भी ज़िंदगी का वजूद है, वहीं उन लोगों की भी कमी नहीं है जो इस थ्योरी पर बिलीव करते हैं कि इंसानी जिस्म के खात्मे के साथ ही उसकी दास्तान का इख्तिताम हो जाता है और इस जहां से परे कोई ऐसी दुनिया नहीं है जो हमारे ख्यालों से मावरा हो और हमारी समझ से बाहर हो। इसी तजस्सुस और खोज में वो मुख्तलिफ तजुर्बात करते हैं जिनका ताल्लुक मौत और जिंदगी से होता है। और वॉइस डेली की हमारी आज की वीडियो का मौजू भी कुछ ऐसे ही तजुर्बात हैं जो चंद गैर मुस्लिमों ने मौत और हयात के बारे में किए और आखिरकार उन्हें इस्लामी फलसफे पर यकीन ही करना पड़ा। ये तजुर्बात और ये नताइज मुकम्मल तफसीलात के साथ आप तक पहुंचाएंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश करनी है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके वॉइस डेली के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आपको हर रोज मिलती रहें। नाजरीन, इंसानी जिंदगी में रोज ऐसे ऐसे वाकयात रूनुमा होते हैं कि अक्ल चकरा कर रह जाती है। अक्ले इंसानी से बालातर वाकयात को कुछ लोग मुज्जा समझते हैं और कुछ महज एक आम सा वाकया जिसके पीछे कोई बात पोशीदा हो सकती है। अब आपके इल्म में तो है कि मुसलमानों का अकीदा ये है कि मौत के फौरन बाद एक और जिंदगी का आगाज हो जाता है, पहले आलमे बरज़ख यानी कब्र में और फिर आलमे हश्र। इन दोनों जहानों में आदमी जिंदा होता है। लेकिन बहुत से गैर मुस्लिम ऐसे भी हैं जो इस्लामी अकायद का मजाक उड़ाते हैं और ऐसा ही एक वाकया इंडियन रियासत केरला में पेश आया जहां दो हिंदू नौजवानों ने मुसलमानों का मजाक उड़ाते हुए बाद अज़ मर्ग कब्र के हालात और कब्र का मुशाहिदा करने के लिए मुसलमानों के मकामी कब्रिस्तान में एक मुर्दे की कब्र में सीसीटीवी कैमरा लगा दिया। दोस्तों, एक इंडियन ऑनलाइन न्यूज़पेपर के मुताबिक दो नौजवान विजेंदाली और राहुल ने केरला में मुसलमान गोरकन को साथ मिलाकर चुपके से एक कब्र में कैमरा फिट करके अंडरग्राउंड वायरिंग की और गोरकन को हिदायत की कि कोई भी नया मुसलमान मुर्दा आए तो उसे इसी कब्र में दफनाया जाए। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक वो गोरकन भी पैसों की लालच में आकर उनकी ये बात मान गया और उनके साथ मिलकर उसने कब्र तैयार की और उसमें सीसीटीवी खुफिया कैमरा लगवाकर अंडरग्राउंड वायरिंग भी करवा दी। इस अमल के अगले रोज ही उस गोरकन को एक मुसलमान की कब्र खोदने की दरखास्त मौसूल हुई और जब मैयत उस तक लाई गई तो हस्बे वादा उस गोरकन ने मुर्दा उसी कब्र में दफना दिया जहां पर खुफिया कैमरा लगाया गया था। उन दो हिंदू नौजवानों राहुल और विजेंदाली ने मुर्दा दफन होने के 1 घंटे के बाद सीसीटीवी कैमरा देखने के लिए मॉनिटर ऑन किया तो इस इंडियन रिपोर्ट के मुताबिक मॉनिटर एक खौफनाक धमाके से फट गया जिससे दोनों नौजवान बुरी तरह झुलस गए और इंतहाई खतरनाक हालत में हॉस्पिटल दाखिल कर दिए गए जहां डॉक्टर्स ने उनके बचने के बहुत कम चांसेस बताए हैं। दोस्तों, अगरचे ये खबर एक इंडियन ऑनलाइन जरीदे से ली गई है जिसकी तस्दीक की बाबत अभी कुछ भी कहना दुश्वार होगा, ताहम अपने नाजरीन की दिलचस्पी की खातिर हम एक ऐसी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं जो मुकम्मल तौर पर तस्दीक शुदा है। और ये खबर यूनिवर्सिटी ऑफ वाशिंगटन के माहिरीन की मौत के बारे में एक तजर्बे के मुतालिक है। इन साइंसदानों की इस ताज़ा तहकीक में इस इस्लामी अकीदे का कि मरने के बाद इंसान एक नई जिंदगी में दाखिल होता है एक ऐसा सबूत सामने आ गया है कि सुनकर आपका ईमान और भी मजबूत हो जाएगा। साइंसदानों की इस नई तहकीक में साबित हुआ है कि जब इंसान सांस लेना बंद करता है और मौत के मुंह में चला जाता है तो सैकड़ों जीन्स उसके जिस्म में जाग उठते हैं और वो आदमी को दोबारा जिंदा करते हैं। ये जीन्स और खुलिये आदमी को मौत के बाद 4 दिन तक जिंदा रखते हैं। एक मारूफ अमरीकी अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक जो लोग हार्ट अटैक, शदीद जख्मी होकर या दम घुटने से मरते हैं वो मरने के बाद ज्यादा दिन तक जिंदा होते हैं। ये तहकीक यूनिवर्सिटी ऑफ वाशिंगटन के माहिरीन ने की है। तहकीकाती टीम के रुकन माइक्रोबायोलॉजी के प्रोफेसर पीटर नोबल का कहना था
کہ یہ تصور بہت انٹرسٹنگ ہے۔ ہماری تحقیق میں ثابت ہوا ہے کہ جب ہمارا جسمانی نظام کام کرنا چھوڑ دیتا ہے اور دوسرے لفظوں میں ہم مر جاتے ہیں، تب اس کے بعد ہم دوبارہ زندہ ہوتے ہیں۔ یہ بہت ہی حیران کن دریافت ہے۔ یہ بات عجیب و غریب تو ہے ہی، مگر بہت فائدہ مند بھی ہے۔ انسان کے مرنے کے بعد زندہ ہونے والے جینز کئی طرح کے کام سر انجام دیتے ہیں جو مجموعی طور پر انسان کو ایک طرح واپس زندگی کی طرف لاتے ہیں۔ اس سے بھی زیادہ حیران کن بات یہ ہے کہ مرنے کے بعد انسان کے افزائش اور نشو و نما کے جینز بھی متحرک ہو جاتے ہیں۔ خواتین و حضرات، سائنسدان مدتوں سے اس سوال کا جواب تلاش کر رہے تھے کہ موت کے بعد روح زندہ رہتی ہے یا سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ دراصل یہ بحث اتنی ہی پرانی ہے جتنی کہ انسان کی تاریخ، لیکن آج بالآخر جرمنی کے ماہرین نفسیات اور محققین نے بھی یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کے تجربات سے یہ ثابت ہوا ہے کہ موت کے بعد بھی زندگی جاری رہتی ہے، اگرچہ اس کی نوعیت ہماری دنیا کی زندگی سے مختلف ہوتی ہے۔ دوستو، موت کے بعد کی زندگی کے بارے میں کیے گئے ان تجربات کی اگر آپ کو تفصیل بتائیں تو یہ تجربات جرمنی کی ٹیکنالوجی یونیورسٹی میں کارڈیو پیلونری ریسٹیشن مشین کی مدد سے کیے گئے، جن میں مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے تقریباً 1000 افراد نے رضاکارانہ طور پر شرکت کی۔ تجربات میں شامل افراد کو ادویات کی مدد سے 20 منٹ کے لیے کلینیکل ڈیتھ کی کیفیت میں پہنچایا گیا۔ یہ کیفیت ایسے ہی ہے جیسے کسی کی حقیقی موت واقع ہو جائے، لیکن اس کی خاص بات یہ ہے کہ CPR مشین اور ادویات کی مدد سے ان کی زندگی دوبارہ بحال کی جا سکتی ہے۔ تجربات میں شامل سب افراد نے ملتے جلتے قریب المرگ تجربات بیان کیے، جن میں اوپر کو اٹھ جانے، بہت سکون اور راحت محسوس ہونے اور جسم مردہ ہونے کے باوجود سب احوال کا مشاہدہ کرنے کی کیفیات شامل ہیں۔ تحقیق کے سربراہ ڈاکٹر برتھولڈ ایکرمن کا کہنا تھا کہ ان تجربات نے ثابت کیا ہے کہ جسم مردہ ہونے سے زندگی کا اختتام نہیں ہوتا، بلکہ انسان ایک انتہائی لطیف حالت اور کیفیت میں چلا جاتا ہے اور ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جاتا ہے۔ اگر آپ ڈاکٹر ریمنڈ موڈی کی کتاب لائف آفٹر لائف کا مشاہدہ کریں تو اس میں بھی انہوں نے تقریباً 150 کے قریب مر کر زندہ ہونے والے لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے موت کے بعد کے مشاہدات میں 15 مشترک باتوں کا ذکر کیا ہے، جن کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ موت کی صورت میں انسان انتہائی کرب سے دوچار ہوتا ہے، پھر وہ موت کے بعد اپنے آپ کو اپنے جسم کے پاس کھڑا پاتا ہے، یعنی موت کے بعد اب وہ جسم سے باہر ہے لیکن اپنے جسم کو دیکھ سکتا ہے۔ اسی طرح کمرے میں اپنے دیگر مردہ رشتہ داروں کو اپنے استقبال کے لیے موجود پاتا ہے اور ان کے ساتھ ایک اجنبی انجان منزل کی طرف چل پڑتا ہے۔ وہ ہوا میں اڑ رہا ہے، تاریک غار سے گزرتا ہے، بعض تجربات میں غار کے دوسری طرف روشنی بھی ہے، اور کچھ لوگوں کا مشاہدہ یہ تھا کہ اس روشنی کے اس پار اس کی ملاقات نوری ہستی سے ہوتی ہے جو اس سے اس کی زندگی کے متعلق سوال کرتی ہے، اور پھر اس کی پوری زندگی اس کی آنکھوں کے سامنے کسی فلم کی طرح آ جاتی ہے۔ اس موضوع کے ایک اور ماہر WH مائرز نے اپنی کتاب ہیومن پرسنالٹی اینڈ اٹس سروائیول آف دا باڈیلی ڈیتھ میں بھی سینکڑوں واقعات کا سائنسی تجزیہ کرنے کے بعد یہ نتیجہ اخذ کیا کہ جسمانی موت کے بعد انسان کی شخصیت کا وہ حصہ باقی رہتا ہے جسے اسپرٹ کہتے ہیں۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ زندہ آدمی کا فزیکل جسم جب روحانی وجود سے الگ ہو جاتا ہے تو یہ مردہ حالت میں چلا جاتا ہے، اور انسان کا روحانی وجود اپنے فزیکل جسم کی پابندیوں سے مبرہ ہو جاتا ہے جو اس مادی بدن کی وجہ سے ہیں، یعنی یہ فزیکل باڈی اپنے بوجھ کی وجہ سے حرکت اور رفتار وغیرہ کے سلسلے میں محدود ہے، لیکن روحانی وجود یعنی روح ان بندنوں سے آزاد ہے۔ وقت کے بارے میں بھی ماہرین کا نظریہ یہی ہے کہ یہ اس طبعی زندگی ہی کا ایک عنصر ہے، اور موت کے بعد والی زندگی میں وقت کوئی حیثیت نہیں رکھتا، وہاں پہ دوسرے ابدی عناصر ہیں جو وقت پہ بھی غالب ہیں، یعنی موت کے بعد ہم ابدیت میں داخل ہو کر وقت کو بھی پیچھے چھوڑ جاتے ہیں۔ دوستو، اگر سائنسدانوں کے ان تجربات، ان مشاہدات اور ان کے نتائج پر اگر غور کیا جائے تو یہ وہی نتائج ہیں جن کے بارے میں 1400 برس قبل ہمیں اسلام سکھا چکا ہے کہ مرنے کے بعد ہم ایک نئی زندگی میں داخل ہوتے ہیں جو ابدیت کی زندگی ہے، یعنی کبھی نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے۔ تو ذرا سوچئے کہ مسلمان گھرانے میں پیدا فرما کر اللہ تعالیٰ نے ہم پر کتنا بڑا احسان فرمایا ہے کہ ہمارے عقیدے میں موت اور زندگی کے بارے میں نظریات کس قدر واضح، شبہے سے پاک اور مبنی بر حق ہیں، اور اگر اب بھی ہم اپنی دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہوئے آخرت کی زندگی کو بھلائے بیٹھیں تو اس سے بڑی بدقسمتی اور کیا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا رہنی چاہیے کہ جب تک ہم زندہ ہیں ہماری زندگیاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کو فالو کرتے ہوئے گزریں، تاکہ ہم آخرت میں بھی کامیاب ٹھہریں، اور جب ہمارا اس جہان سے رخصت ہونے کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ بالایمان ہو۔ اگر وائس ڈیلی کے ناظرین کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں اس دعا کے جواب میں آمین
आमीन ज़रूर लिखिएगा। और अगर ये वीडियो देखने के बाद आपकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा हुआ हो तो इसे लाइक और शेयर करके फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए दूसरे लोगों तक भी ज़रूर पहुँचाइए। वो नाजरीन जिन्होंने हमारी वीडियो पहली मर्तबा देखी है उनसे गुजारिश है कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके वॉइस डेली के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इस्लामी और मालूमाती वीडियोस आपको हर वक्त और बर वक्त मिलती रहे। बहुत जल्द किसी और तहकीकाती रिपोर्ट के साथ दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और सुनते रहिए वॉइस डेली।